दोस्तों बरदर अस्सलाम वालेकुम मास्तम आगा काजिम और द यूट्यूब चैनल शुमारो खुश आमदीद मुगम और इमरोज़ द अलमदार रोड चौकी आज़ान खान की आज़ान हम के सर शुरू है दिगा इन्हीं चौकी आज़ान खान दोस्ता एगो दोस्ता फरमाइश का दावत की तरफ ही नचारी कैमरा वीडियो का शुमो और असखाती रजी के अस्ता माँ अमदो माली जफ़र अस्सलाम वालेकुम खैरियत जफ़र बिरार चालवाल ठीक ठाक खैर खैरियत बराबर शुक्र खुदाया कारा मारा चतोर बिरार कारा मारा नहीं है जीरो है हो कारा सही नहीं है यार गिरानी है भाई सर पेट्रोल गिरानी तो 250-270 रुपये लीटर है यार ना ना सवारी बदबख्त जा का ना पैसा में सही सही शुक्र खुदा बिरार में खुदा रोजी इलाही आमीन तरफ रोड खाली हो तो सुनना तो फिक्र है ना नहीं रोड खाली है दोस्ता की वजह से वजह ऐसी है कि रोड खाली है यार को गिरानी है दिखे मर्दुम आवाम बदरना मुझना एक सहूलत ना दे एक पैसा ना दे बाबे ये चीज है बलोचिस्तान को चीज बस मो टोटल चीज या आलू बोर पुरसान टमाटर पुरसान चिमुगा यार रोगट ढाल रहे लग जोर मशीन खुदा खैर करा जोर मशीन हाँ ना यानी दोस्ता इंजी स्टाफ रक्षा मस्ता तमाम अस बेकारी के ना शिश्तन दबले एगो रक्षा शिश्ता एगो द गर्मी शिश्ता आफ्ताओ मिगरा या खस्ता बेकारी मसा अस्सलाम वालेकुम चल अवाल खैर खैरियत है कार नहीं है ना कि बेकारी है कि तो शिश्ते आ रहा हो जिसलाफ ना करे था वाले चंद बजा बुर्श दे खाना की मुगी 9 बजा बुर्श दे जिसलाफ ना करे दिगा चर बुर ना मुशी ऐसे मल्ला बुर ना मुशी गश्तो पैदा ना मुशी पेट्रोल फालतू दर हो चलो गिरानी से ज्यादा महंगाई दाफ्तुम बिल ज्यादा गिरानी दाफ्तुम आसमान रसीदा हो दाफ्तुम आसमान रब किरास कलर 6,770 रुपये इन्हीं से दोस्तों हाजी कदम अली स्ट्रीट है ये बेकारी ज्यादा बेरोजगारी ज्यादा सही हम बेकारी हम बेरोजगारी सही ये सहूलत चलो खुदा खैर करना अजबत से निजात बिदा हो अमी शुक्र की अमन बस अभी सत्ते फौज पाकिस्तान है आज सत्ते फौज पाकिस्तान है बिल्कुल यमन खाई बिल्कुल खासना बचा बिल्कुल हालात बहुत खराब है बिल्कुल जोर बाशिन दोस्ता ये कोना अंडवाल शौकत और उर्फ उनकट उस्ताद को इब्रोज इरम के अलमदार रोड नचारी गिर कदम चियालावाल यार शौकत खैरियत जोर बखैर ठीक ठाक है कुजाई दरकाई तो नहीं बचा वला शुक्र है बस हमें जिदा बचाई तो जान तमाम शुक्र खुदा तमाम जोर खैरियत जोरस्ती शुक्र फर्स्ट क्लास कवरा मवरा से बेखी बाबरो बुर्श यार ची साहब यार है कुछ ये कोई दिगा एगो किस्सा मिसा एगो चाय मुखरी बरे चाय बे खाई यार जोर बाशी एगो किस्सा मजलिस यार एगो भंडार चीज बस वला दुआई बस आजान शुद को तुम बोरम खाना टाइम नमाज खो नमाज में खानी है हां बखैर सलाम अलैक खैरियत खो बस तू खूब अच्छा जोर से यार ना नमाज दो ये कज़ा ना करो खास कर खो انا مادر بدر کی پیداش تو خو نماز قضا نکرد بسیار خوب کار کرده دیگه بسیار مهربانی خوش باشی او دوستا که در بار ملک هست که ترمیش نسن بریزو ایگو پیغام ایگو بس دار جای باشن خداشن جانی جور وقت خوش عمری دراز بده خو خدای برارای خوب برارای ما مگر است خدا اونارم یک جان جور وقت خوش بیده بس سلامتی سر سلامتی باش صحیح ठीक है जोरबाशी शौकत बिरार खुश शुदम तुर्की दुम मेहरबानी बिस्यार
دوستا اینی علمدار چنگیز سنوکر रमज़ई रोड नचारी अस्ती और इनी कोना यादा के सना इंजी अजहर बल्दिस्तानी इगना के से मिशिश्तन बिसार खूब मर्दूम बिसार एक सुलझा हुआ पढ़ा लिखा और बिसार खूब हम साइगो बुदन इंजी के सना उठे मा आली के सा इंजी स्कूल वाश शुदाली न्यू वतन इंजीनियरिंग वर्क्स गई पूछे माँ कि माँ इंजी विशिष्टुम की चीज़ा ना बुत और एनियम हालिन शोई ये नचारी कैंप इन्हीं दोस्ता नचारी कैंप इन्हीं जिमो रेज़गगी मो तेर शुदा इंजी कराची के अहमदाबादी या मेमादुम होटली बाजिम खदी और इन्हीं खाने वाला मामा ही बखैलम इनमें बूती या हुआ तमाम इन्हीं कैंप नचारी तंग तंग गलियाँ सफर बिरार सलाम अलैकुम वालेकुम चाला वाली सफर बिरार बखैर जान तुजोर जान तुजोर खैर खैरियत है अल्हम्दुलिल्लाह दोस्ताई कोना कोना कैसा न शिनाख्ती अजमो दोस्ता अजमो सफर सफर मर शिनाख्ती नो ना काजिम अस्तम यार खादिम काजिम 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 हाँ काजिम मोहसिन इल्ताफ हाँ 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 हो खाने अजमो दबने गली बुदक दरुन वो खुदा बखैर रहिस्ते बस हम दो मिनट वीडियो इस्तर दरो जोरनुम चाय जोर करूँ जोर बाशी खुश बाशी यूट्यूब चैनल दरोम खो हो دیگه دوستا فرمایش کرده بود که نچاری کمرم تیار کو خانه ازمو دیاد مونده हो آن دیگه همزی خاطر دیدم شمام ششتین گفتم که شمام کم گپشپ کنم برای چینل خو دیگه چی علاوه هستی इलेक्शन काय इलेक्शन खुदा खबर के साल बल्दियाती इलेक्शन मुशा دیگه ना این از مردونه فرست یک بچه چیز آجی میروان یک رجوان خو और अगोई से दुरानी खो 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 हाँ सही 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 चाय जोर करने वाला जोर बाशिन दोस्ता सफर बिरार मो के साल तू जोर बनी दिल सेल ना में इतना निगरान चिंपू के साल हो आन अजमा यूट्यूब चैनल ऐसा सफर साहब हो हो आन बरे जुमा वीडियो तैयार हम दरो हो हाँ जोर बाशिन और बस खुदा तू निगाह जोर बाशिन खाना अमी है तावाली हर खाना इन्हें मिया दिगा खो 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 हाँ सही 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 इन्हीं क्या बोल रही दिगा मेहरबानी सर तू क्या बोल रही आन आन और इन दोस्ता एक टेमा एक दोस्त रेज़गगी में मिशिश शहजादा मुगफ्तरा और खुदा बेआमुर्जा از بسیار وقت که پیش از دنیا رفت توری بودک شهزاده دیگه یعنی کمپ نچاری شمار نشون میدم که هر کس که در اینجا خانه شناسته یادایش تازه منم
خیر یعنی نشاری کم یعنی هم دوستا هاشم خان غلزی और यानी दुकाना यानी तंदूर कोना यानी तंदूर माँ की इंच मिशिश तुम खो नान मा नमज़िन जी मुगुर्दी और 92 वर्ल्ड कप शुरू बुत दमाई रोज़ा बुत ये नमज़िन जी में मादम सर शाव रोहन में दादम पराठा पुख्ताम कत पशवी तो पशवी में मादम माजिन जी पराठा तैयार में गिरफ्तम और उसके बाद क्रिकेट मैच पाकिस्तान हम शुरू मुशुद अस्सलाम वालेकुम चलो वाल बिरार जोर हसन खैर खैरियत है ठीक ठाक हसन इमरोज कोना यादार ताज़ा मुनुम यूट्यूब चैनल दरुम मुगुम की माँ की इंजी विशिष्ट में नमज़िन जी बेमादम नान मुबुर्दुम पराठा मुबुर्दुम और आन ऊटेमा ई तंदूर बखल ईटेमा कच्चा बुदक और अताई मिशलान दी तंदूर आल अताई दा ऑस्ट्रेलिया अस्ता ना ना दिखा दोस्ता फरमाइश कदा बुद की कम हमजी मल्लर निशो भी दी हमजिन जी के रफ्तन ना ना ما 28 سال 26 سال میشه که از اینجا رفتم جور باشین مهربانی بسیار مهربانی اینیم دوستا کویتا پبلیک اسکول یک چما در اینجا بود از ماستر نصرالله اور علی کسا پس پشت دیگه گلی شیفت شده اسکول اور از بعد یعنی گلی هم خانه از ما بود یعنی گلی اینجا ما میشیشتیم که علی بیرار کلان ما میشنه ای خانه ای اولی این ازی گلی اینجی دوستا یک تیما نچاری اسکول بودک پرایمری اسکول دیگه چونکه پس پشت از خانه باکول از ما بود ما اکثر که میمادم خو آوازای یک دونی دونی دو دونی چار رزی میماد ما مفتنیاری در کجا باشه اسکول دیگه اینی گلی کسانه اسکول بود عالی کسانه از آجی قنبر صاحب بودک مرحوم اور شوکت بچه زغنا اور ابنال در دنیا نیه اور اینی اولیاء زغنا عالی جور شده دا اینجی اسکول بود اور اینی اول مسافر خانم بودک در سنای 78 79 80 की माजरा की ताज़ा मेहमत दिगा इंजी मुसाफिर खाना बुद यानी मेमोरी खुरम शेर मुनुमा कशमा दोस्ता यानी पेशी आज़म खान स्कूल कोना कोना दोस्त अज़मो अली साहब मोहम्मद अली चल हवाले अली भाई ठीक ठाक इंजोर से कजा शुमा खरामा चल खदमी कदम आई यार नमाज रफ्ता वो नमाज रफ्ता बिन चतोर लाइफ जिंदगी चतोर तेर मुशे सर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह खुदा शुक्र हो मुतमईन हस्ती नारची खस की तेर शुद खूब तेर शुद अल्हम्दुलिल्लाह बद खूब तेर न शुद कराशीस ना मत जिंदगी ما هي دي قوة وبعد صدق أنا كذي ما شكرا خدا وني أنا كومك ولا خلاص कोमक मना ची मसरूफियात आजकल ما بين ده بينك أصله हो ميزان بينك آخر يك شش ما من ذاك ريشار شو हो
یعنی میزان بانک شما اینجا منیجر هستی نه؟ हाँ خدا شما را عمر لمبا صحت تندرستی بده जोर बस और इनमें तर शाश बशाश आजकल मसरूफियत चाहिए दिगा इलावे ऐसी लावेजी बेगा बेगा गाफ बाजी में खूब हाँ weekend मोन गाफ बाजी में खूब कुछ डॉक्टर मेंबर है खूब कुछ गाफ बाजी में खूब हाँ दिगा शुभ का हॉकी हम बाजी में कर दें क्रिकेट हम बाजी कर दें तो वक्त है खूब क्रिकेट कम बाजी के दो बाकी ज्यादा बाजी के दो मतलब बलूचिस्तान आखिरी बाजी के दो काफी अरसा खूब लेफ्ट फुल बैक बाजी में कर दो काफी अरसा बाजी के दो सही بعد از اون بعد مصرفه زندگیش تو सही مذاکی رفت دیست مذاکا و در بنک لگیدی सही بنک بعد بزونه چانس میلاو شد खूब رفت ممبرشپ گرفتی सही حالا نمو دیگه هم دا بنک هستی हाँ ویکند موری کم گاف بازی بودی खूब दिगा जिंदगी از کجا تا کجا اور شمارن زندگی ساده بیجاو از نوجوانی قبل چیزا اور تا تک جوانی یا جوانی تا پیری پیر نه پیر کسی نمیگم نه ما پیری رمان منم خب لیکن شما اتیار انداختین ریش سفید اشتین دیگه ما چی گفته میدونی نه خودش ما رنگ نمونم ما رنگ بد نمایا خب نه رنگ من بد نمایا خب الحمدلله 2 سال پیشتر حج کردم تا حج بعد بدرش خیلی کردم دیگه صحیح صحیح شکر الحمدلله چلو صحیح دیگه باز ملیم زده یای صحیح. شکر مهربانی سر بسیار بسیار خوش شدم همیشه جوش باش جور باش همیشه که شما خود چیزا منم ما گپشپ منم لیکن امروز گفتم برای توسط چینل خود دوستان شما رو شو بدم که بای دوستا که در بارمولکای از شما مست از ما مست سلام تمام دوستا که در بار است تمام سلام بسیار مهربانی جور باش جور باش